جو بہت کم ہیں، لیکن آج کل وہ زوروں پہ ہے۔ وہ نظریہ یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی عام بندوں کی طرح مر گئے، ختم ہو گئے، مٹی ہو گئے، پتھر ہو گئے۔ جو لوگ مدینے جاتے ہیں وہ کیا لینے جاتے ہیں؟ بے وقوف ہیں۔ نبی تو مر کے مٹی ہو گئے۔ اور اس نظریے کو آگے بڑھانے والے اتنی جرأت کرتے ہیں کہ ہم جا کر سعودی حکومت سے کہو کہ قبر کو اکھاڑے، نبی کے جسم کو چونڈی ماریں گے، اگر تو نبی نے سی کی انہیں درد ہوا تو ہم سمجھیں گے زندہ، اور اگر انہوں نے سی نہ کی تو ہم سمجھیں گے وہ مر گئے، پتھر ہو گئے، مٹی ہو گئی۔ اتنی جرأت بھی لوگ کر رہے ہیں کہ ہم نبی کو جا کے چونڈی مار دیں۔ جو کام ابو جہل کرتا تھا، جو کام ابو لہب، عتبہ، عتیبہ، شیبہ کرتے تھے، وہ کام آج کل کا ملا بھی کرنے کو تیار ہے کہ نبی کو جا کر پتھر مارتے ہیں یا چونڈی مارتے ہیں۔ ایک نظریہ یہ ہے، اور یہ نظریہ علاقہ چھچھ میں خاص طور پر ہر گاؤں میں اوپر ہی اوپر جا رہا ہے، فساد ہے۔ دوسرا نظریہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مر تو گئے، لیکن جب کوئی بندہ ان پر درود پڑھتا ہے، سلام پڑھتا ہے، تو اللہ پاک ان کے جسم کے اندر روح ڈال دیتا ہے، اور جب کوئی سلام نہیں پڑھتا، درود نہیں پڑھتا، تو اللہ روح کو نکال لیتے ہیں، پھر نبی مردہ ہو جاتا ہے۔ دوسرا نظریہ یہ ہے۔ تیسرا نظریہ یہ ہے کہ وہ قبر میں زندہ تو ہیں، لیکن ان کی وہ زندگی، وہ حیات برزخی ہے جو اگلے جہان کی ہر ایک کو ملنی ہے۔ تو اس حیات میں عام مسلمان اور نبی کوئی فرق نہیں، سارے ایک جیسے۔ چوتھا نظریہ یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قبر کے اندر زندہ ہیں، دور سے کوئی بندہ درود پڑھتا ہے تو اللہ کے فرشتے مقرر ہیں۔ خاص طور پر آج کا دن جس کو جمعے کا دن کہتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فرشتے ہر جمعے کی شام کو میری قبر میں آ کر تمہارے درود و سلام مجھے تمہارے نام کے ساتھ دیتے ہیں، اور میں اس درود و سلام کو سنتا ہوں، فرشتے مجھ تک پہنچاتے ہیں، اور جو بندہ میرے روضے پہ آ کر میرے اوپر درود و سلام پڑھتا ہے میں خود سنتا ہوں۔ ایک پانچواں نظریہ بھی ہے، وہ یہ ہے کہ زندہ تو ہیں لیکن مدینے کی کرن جانا ہے، یہی لڈوؤں کی ایک پلیٹ رکھ لیتے ہیں، یہی حلوے کی ایک پلیٹ رکھ لیتے ہیں، اور کھڑے ہو کر کہتے ہیں آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ، وہ آ جاتے ہیں۔ ایک نظریہ یہ کہ وہ جہاں چاہیں آتے جاتے ہیں،
जो कोई बुलाए वो आ जाते हैं, अल्लाह की तरह वो हर जगह आते हैं जाते हैं। आप और मैं यहाँ बैठे हैं तो अल्लाह के नबी भी यहाँ आए हुए हैं। अगर आए हुए हैं तो वो कहाँ हैं? अगर नीचे बैठे हैं तो मैं काफिर हो गया कि नबी नीचे बैठा है, मैं ऊपर बैठा हूँ। नबी बैठा है, मैं ऊंचा नबी के आगे बोल रहा हूँ तो मैं बेईमान। और अगर नबी यहाँ हैं और आप सारे बेअदब और गुस्ताख होकर नबी का अदब और एहतराम नहीं कर रहे तो आप भी सारे काफिर और बेईमान। अच्छा मैं ठीक कह रहा हूँ। ये 5 नजरिए मुसलमानों में हैं। पहला नजरिया कि वो मर गए, मट्टी हो गए, पत्थर हो गए, मदीने जाने का कोई फायदा नहीं, कब्र के अंदर कुछ नहीं। ये नजरिया आजकल जोरों पे चल रहा है और कहा क्या जाता है एक दूसरे को, तू हयाती है कि ममाती है? क्या लफ्ज है? तू हयाती है कि यानी तू नबी नू हयात मनना है या नबी नू मुर्दा मनना है? जेड़ा नबी नू हयात मनदा है वो कहता है मैं हयाती हूँ, और जो नबी को मुर्दा और पत्थर कहता है वो कहता है मैं ममाती हूँ। मेरा नजरिया है नबी मर गया, बात खत्म। हम यूं कहते हैं कि पहला नजरिया तो बिल्कुल गलत है। पहला नजरिया, जोर से बोलो, बिल्कुल गलत है। मौलाना अगर इजाजत हो तो मैं कहूं, नबी इस सारे जहान की जान है। जोर से बोलो, नबी सारे जहान की जान है। वो हैं तो सब कुछ है, वो नहीं तो कुछ भी नहीं। वो जान है जहान की, जान है तो जहान है। समझे मेरी बात? वो है तो सब कुछ है, वो नहीं तो कुछ भी नहीं। वो जान है जहान की, जान है तो जहान है। नबी, मैं कुरान की तरफ बाद में आऊंगा, पहले मैं जटाकी बातें, देहाती बातें अपनी तालिब इल्माना अंदाज में आपको समझाता चलूं कि नबी सारे जहान की जान। जोर से बोलो, नबी सारे जहान की जान है। आसमानों की जान भी नबी के अंदर है, सूरज चांद सितारों की जान भी नबी के अंदर है, पहाड़ों की, समंदरों की, जंगलों की, नहरों की, जमीन की भी जान नबी के अंदर है। आपकी, मेरी, मेरे माँ बाप की, दादा दादी, नाना नानी की, सारे जहान की जान नबी है। अगर जान ही मर गई तो जहान का है का? अगर जान ही मर गई है तो फिर तुम जिंदा कैसे हो? फिर आसमान क्यों खड़ा है? फिर सूरज चांद सितारे क्यों खड़े हैं? फिर ये दरिया, नदी, नाले, पहाड़, समंदर, दरिया क्यों खड़े हैं? इसलिए कि जो इन सब चीजों की जान है, जान ही निकल गई, जान ही मर गई तो जहान का है। फिर यूं कहो कि साहब ये सारा जहान मर गया, फिर ये सारा जहान मुर्दा है अगर नबी मुर्दा है। अगर इस जहान को सलामत मानते हो, इस जहान को आबाद मानते हो, इस जहान को जिंदा जहान मानते हो, तो फिर मान लो कि इस जहान की जान भी, जोर से बोलो, इस जहान की जान भी। समझ आ रही है हजरत? कहाँ